बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेमू गेट इम्पोर्टेड हुकूमत साम्राज्य हुकूमत का पीछा छोड़ता हुआ नज़र नहीं आ रहा। इमरान ख़ान इस ख़त को लेकर, इस गेट को लेकर, इस मुरासले या साइफ़र को लेकर जिस तरह से आगे बढ़े हैं, इससे बहुत से किरदार एक एक करके एक्सपोज होते जा रहे हैं। साम्राज्य हुकूमत इसी में उलझी हुई है कि ये साजिश नहीं हुई, ये मुदाखलत हुई है। शहबाज शरीफ ने इस ख़त से जान छुड़ाने के लिए अपने ऊपर लगे हुए इल्ज़ामात, जिसमें गद्दारी के इल्ज़ामात भी हैं, उनसे निजात हासिल करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद एक बार फिर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुला लिया। उस इजलास में हमारी जो फ़ौजी क़यादत है, उसने वही कुछ कहा जो पहले इजलास में कहा गया था, जिसकी सदारत इमरान ख़ान ने की थी। लेकिन उस इजलास और इस इजलास में थोड़ा सा फ़र्क था। उस इजलास में कहा गया था कि पाकिस्तान में अमेरिका की तरफ से मुदाखलत हुई है, और इस इजलास में भी यही कहा गया कि अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान के मामलात में मुदाखलत हुई है, लेकिन इसमें साजिश नहीं हुई। बस इसी एक चीज़ को लेकर शहबाज शरीफ और उनके हवारी और साथी खुशी से धमाले डाल रहे हैं, और कौम को बावर कराया जा रहा है कि ये ख़त साजिश नहीं थी। शहबाज शरीफ के इस बयानिए से हाँ में हाँ मिलाते हुए हमारी फ़ौजी क़यादत भी नाच रही है। साजिश और मुदाखलत में क्या फ़र्क है, ये एक ला हासिल बहस है, लेकिन अगर इसकी थोड़ी सी वजाहत भी कर दी जाए तो हर किसी की तरफ से यही कहा जाता है कि किसी भी मुदाखलत से पहले साजिश होती है। जैसा कि अमजद इस्लाम अमजद की तरफ से भी यही कहा गया है। उनके कहे को कई लोग मुस्तनद मानते हैं। अमजद इस्लाम अमजद नाम भी कहते, तब भी हकीकत यही थी। लेकिन अमजद इस्लाम अमजद की इस वजाहत से आज नून लीग के हमनवा उनके पीछे पड़ जाएंगे। हालांकि अमजद इस्लाम अमजद से पहले कई लोगों की तरफ से यही वजाहत की जा चुकी है। इसमें बिल्कुल शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है कि अमरीकी साजिश के तहत इमरान ख़ान की हुकूमत ख़त्म की गई और शहबाज शरीफ को इक़्तिदार में लाया गया। इमरान ख़ान की हुकूमत ख़त्म करने में अमरीकी साजिश की एक और गवाही, मुस्तनद गवाही सामने आ गई है। ये सब कुछ कैसे हुआ? अमेरिकी दिफाई तज्ज़ियाकार रेबेका ग्रांट ने एक इंटरव्यू के दौरान एतराफ़ किया है कि इमरान ख़ान को अदम एतमाद से हटाने में अमेरिका का किरदार था। इंटरव्यू के दौरान रेबेका ग्रांट के बात करने का दुरानिया सिर्फ़ 1.5 मिनट था। इस 1.5 मिनट के दौरान उसने जो कुछ कह दिया वो शायद कोई 1.5-2 घंटे में भी ना कह सकता। रेबेका ग्रांट ने इमरान ख़ान की हमायत नहीं की। उनकी तरफ से सिर्फ़ अमेरिकी पॉलिसियों का दिफा किया गया और बताया गया कि इमरान ख़ान की हुकूमत को क्यों अमेरिका की तरफ से गिराया जाना ज़रूरी हो गया था। रेबेका ग्रांट ने वार्निंग देते हुए कहा है कि पाकिस्तान को अमेरिका मुखालिफ पॉलिसीज़ को ख़त्म करना होगा। यूक्रेन की हमायत, रूस के साथ मुआहदे ख़त्म और चीन के साथ तल्लुकात कम करना होंगे, जिसकी वजह से इमरान ख़ान की हुकूमत को अदम एतमाद पर ख़त्म कर दिया गया। ज़रा गौर कीजिए कि वो कहती हैं कि अमेरिका मुखालिफ पॉलिसीज़ को ख़त्म करना होगा। पाकिस्तान अमेरिका मुखालिफ पॉलिसीज़ को ख़त्म करे, यूक्रेन की हमायत की जाए, रूस के साथ मुआहदे ख़त्म किए जाएं और चीन के साथ तल्लुकात कम करना होंगे। एक ही बात हमने 2 दफ़ा दोहरा दी ताकि ये अज़बर हो सके। रेबेका ग्रांट की तरफ से जो कुछ कहा गया उस पर साम्राज्य हुकूमत ने अमल शुरू कर दिया है। साम्राज्य हुकूमत को अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान पर मुसल्लत किया गया और अंदर के किरदार भी इसमें यकीनन शामिल हैं। अंदर के किरदारों की रजामंदी बल्कि मदद के बगैर RCO कामयाब हो ही नहीं सकता था। RCO यानी रजीम चेंज ऑपरेशन। साम्राज्य हुकूमत किस तरह से अमेरिकी एजेंडे पर अमल कर रही है वो आपके सामने है। चीन के साथ तल्लुकात कम करने के लिए कहा गया था, तो इस हुकूमत ने आते ही CPEC अथॉरिटी को ख़त्म कर दिया है। रूस के साथ इमरान ख़ान जो तेल के, गंदम और गैस के मुआहदे करना चाहते थे, उनको भी पसे पुश्त डाल दिया गया है। रूस के साथ तल्लुकात गोया ख़त्म कर दिए गए हैं और यूक्रेन का जो साथ देने की बात की गई थी वो ज़रा थोड़ा पीछे चले जाएं। इमरान ख़ान की हुकूमत के आखिरी दिनों में इमरान ख़ान ने
جب روس کی حمایت کا اعلان کیا تھا، روس کے ساتھ تعلقات نہ ختم کرنے کی بات کی تھی، انہی دنوں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے ایک سیمینار کے دوران روس کی مذمت کرتے ہوئے یوکرین کا ساتھ دینے کی بات کی تھی۔ امریکی ایجنڈے کی تکمیل سامراجی حکومت کے معرض وجود میں آنے سے قبل ہی شروع ہو گئی تھی۔ اس کے علاوہ ایک دوسری خبر پر بات کر لیتے ہیں۔ شیخ رشید کے بھتیجے راشد شفیق کو ایک جھوٹے اور بے بنیاد مقدمے میں گرفتار کیا گیا۔ ان کو لمبے جیل میں رکھنے کا ارادہ تھا اس حکومت کا، رانا ثناءاللہ کا۔ نہ صرف رانا ثناءاللہ اس کو جیل میں رکھنا چاہتے ہیں، بلکہ عمران خان اور شیخ رشید کو بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے لے جانا چاہتے ہیں۔ لیکن اس معاملے میں عدالت آڑے آ گئی۔ چھٹی کے روز عدالت کھل گئی۔ جسٹس عطر من اللہ صاحب کی طرف سے حکومت کو گرفتاریوں سے روک دیا گیا اور یہ تاثر قوی کرنے کی کوشش کی گئی کہ عدالتیں کسی کے لیے بھی چھٹی کے دن اور رات کو کھل سکتی ہیں، لیکن ان عدالتوں کے کھلنے کا یہ قطعی طور پر جواز نہیں بن سکتا جو رات کو کھولی گئی تھیں اور عمران خان کی حکومت کا دھڑن تختہ کر دیا گیا تھا، اور جس طریقے سے پھر لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے حمزہ شہباز کو آدھی رات کو وزیر اعلیٰ بنانے کے آرڈر جاری کیے گئے۔ بہرحال اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے ایک آرڈر جاری کر دیا گیا کہ کسی کی گرفتاری جھوٹے مقدمات میں نہ کی جائے جو رانا ثناءاللہ کی طرف سے بنائے جا رہے تھے اور مذہبی کارڈ اس میں استعمال کیا جا رہا تھا۔ راشد شفیق کی عید جیل میں ہوئی۔ عید کے دوسرے دن ان کو پھر ریمانڈ کے لیے پیش کیا گیا۔ پولیس کی طرف سے کہا گیا کہ مزید ریمانڈ دیا جائے، لیکن مجسٹریٹ نے ان کی بات نہ مانتے ہوئے ان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں بھیج دیا۔ اب 1-2 روز میں ان کی ضمانت ہو سکتی ہے۔ تیسری خبر یہ ہے کہ یہ حکومت چاہتی ہے کہ اس سال تو کیا اگلے سال بھی وقت پر الیکشن نہ ہوں، بلکہ قیامت تک الیکشن نہ ہوں، تاکہ ان کی حکومت اس وقت تک قائم رہے جب تک ان کی سانس میں سانس ہے۔ دوسری طرف یہ معیشت کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، عوامی مسائل کو بڑھا رہے ہیں۔ لوڈ شیڈنگ میں عید کی چھٹیوں کی وجہ سے خاصی کمی نظر آ رہی ہے۔ عید کی چھٹیوں کے بعد دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ اس حکومت کو ناکام ثابت کرنے کے لیے لوڈ شیڈنگ کا عذاب لوگوں پر مسلط رہے، لیکن اس حکومت کی طرف سے ایک اور عذاب لوگوں پر توڑ دیا گیا ہے، خصوصی طور پر ان لوگوں پر جو حج کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان کی حکومت میں حج اخراجات 4.5 لاکھ تھے۔ مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کو یہ وزارت ملی ہے تو اس کی طرف سے فوری طور پر 9.5 سے 10 لاکھ روپے کا اعلان کر دیا گیا۔ اب جو بھی آدمی سرکاری سطح پر حج کرنے کے لیے جائے گا اس کو 9 سے 10 لاکھ روپے ادا کرنا پڑے گا، جبکہ عمران خان کی حکومت میں جس پر یہی لوگ تنقید کرتے تھے، عمران خان کی حکومت میں تھوڑا سا اضافہ ہوا تھا تو کہا گیا کہ یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے، ان کو خوش کرنے کے لیے حج اخراجات میں اضافہ کیا گیا ہے، اور اب حج اخراجات میں عمران خان کی حکومت کے مقابلے میں 2 گنا زیادہ اضافہ کر دیا گیا ہے، بلکہ 2 گنا سے بھی تھوڑا سا زیادہ۔ اس کے علاوہ ایک اور یہ ظلم بھی کیا گیا ہے کہ حج پالیسی میں ہمیشہ یہ ہوتا آیا ہے کہ سرکاری سطح پر حج کرنے والے لوگوں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے اور پرائیویٹ سطح پر حج کرنے والوں کی بہت کم ہوتی ہے۔ عمران خان کے دور تک یہ شرح 40 اور 60 تھی۔ 60% لوگ سرکاری سطح پر حج کرتے تھے اور 40% پرائیویٹ ٹور آپریٹرز کے ذریعے حج کرتے تھے، اور دونوں کے اخراجات میں تقریباً 1.5 گنا کا فرق ہے۔ اگر سرکاری سطح پر حج 9 لاکھ کا ہوتا ہے تو پرائیویٹ سطح پر یہی اخراجات 12-13 لاکھ روپے ہو جاتے ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے ہاتھ میں یہ وزارت مذہبی امور آئی ہے تو اس کی طرف سے ایک تو حج کے اخراجات میں 2 گنا اضافہ کیا گیا ہے، اور دوسرا انہوں نے یہ بھی کر دیا ہے کہ سرکاری سطح پر صرف 40% لوگ جا سکیں گے اور ٹور آپریٹرز کے ذریعے 60% لوگ جائیں گے۔ باقی شعبوں میں بھی آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا کہ یہ سامراجی حکومت کیا گول کھلاتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔